बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुल्म जब हद से बढ़ता है तो मिट जाता है। डर्टी हैरी बिल्कुल फिराउन बन चुका है। पहले जिले शाह को आईएसआई टॉर्चर करती है, उसको फेंक के चले जाते हैं, और अब जिले शाह शहीद के वालिद को न जाने कितना दबाव डाल के बयान देने पे मजबूर कर दिया गया है। मैं आपको उनका बयान सुनाता हूं, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लेकिन एक पैगाम भी है जो इमरान खान भी बार बार दे रहे हैं, और उनके बाकी जो नीचे लीडरान है वो उस तरह से नहीं दे रहे। आई डोंट नो उनकी क्या वजह है, मसलेहत है, लेकिन इमरान खान कौम को वादे बता चुके हैं। अगर जिंदा कौम होती तो अब तक सड़कों पर होती और इस मजलूम का हिसाब मांगती, इंसाफ लेती। जो कौम इंसाफ के लिए खड़ी होती है ना, अल्लाह की बरकत आती है। हम जितना बोल सकते हैं, आपको नाम ले लेके बता रहे हैं किसने किया है, हम क्या कुछ दाव पे लगा चुके हैं, आप लोगों को अंदाजा नहीं है। लेकिन सबको खड़ा होना पड़ेगा। ये इत्तेहाद का वक्त है। हमारा मुल्क, उसकी सालमियत, सब कुछ खतरे में है। ये जरा सुने आप कि उनका बयान क्या आ गया है। उससे पहले इतलात थी कि इनको अगवा किया गया, फिर इतलात थी कि पुलिस इन पर दबाव डाल रही है, हुकूमत दबाव डाल रही है, और मुख्तलिफ तरीके होते हैं। लेकिन पहले आप ये बयान सुने। कोई उसमें इन्वॉल्व नहीं है, ना मैं सीएम साहब को इन्वॉल्व करना चाहता हूँ, ना डीआईजी को, ना आईजी को, ना एसएचओ को, ना किसी और को, क्योंकि मैं आई विटनेस ही नहीं हूँ किसी को ख़राब करूँ। मैंने अल्लाह के पास जाकर जवाब नहीं देना, मैंने देना वहाँ पर भी जवाब देना। कोई नहीं है ऐसा। वो लिखी गई एट द टाइम ऑफ व्हेन आई वाज सो अपसेट। साथ लुकमा देने वाला कोई इनका अजीज है, कोई कहते हैं इनका दामाद है, वो भी कह रहा है कि यू वर अपसेट। तो इन्होंने बयान जो दिया है वो ये है जी कि मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, मैं तो आई विटनेस ही नहीं हूं, मैंने तो कुछ देखा ही नहीं है, तो मैं कैसे किसी का नाम ले सकता हूं। ना मैं सीएम का नाम ले रहा हूं, ना आईजी का ले रहा हूं, ना किसी और का ले रहा हूं। लेकिन आपने गौर करना है माइक कौन से हैं। सीएम पंजाब जो इस वक्त लगा हुआ है उसका माइक है चैनल 24 का, और दूसरा मुस्लिम लीग नून का तर्जुमान चैनल है, उसका माइक है। तीसरा कोई माइक भी आने नहीं दिया अगलों ने अंदर। इस कदर कंट्रोल्ड और प्लांटेड ये सब कुछ है। कितना दबाव डाला गया होगा। मुझे तो खतरा है कि इनको भी मार मार के उल्टा लटकाया गया होगा, नंगा किया गया होगा। मुझे ये खतरा है। इनका तरीका वारदात क्या है, ये ऑफर करते हैं जी कि देखें आप क्या लड़ेंगे, बेटा था, जाना था उसने, ये पैसा ले लें या ये कर लें, वो कर लें, देख लें इमरान खान नहीं हमारे सामने खड़ा हो सकता, हमारे सामने कौन लड़ेगा हमसे, लें पैसा, अपनी जिंदगी गुजारें आराम से, अपने बाकी बचाएं, फैमिली को डराया जाता है। या तो इस तरह, और अगर वो फिर भी ना माने तो फिर तशद्दुद किया जाता है, उल्टा लटकाया जाता है, नंगा किया जाता है। जो भी है, हम जिले शाह के वालिद के साथ हैं। जो भी वो बयान देंगे आगे, हमें पता है वो मजबूरी में दिया जाएगा। इस सूरत हाल में जब किसी कानून को नहीं माना जा रहा, जब कंपनी बिल्कुल पाकिस्तान के आइन और कानून को तस्लीम ही नहीं कर रही, सीसीपीओ लाहौर सुप्रीम कोर्ट ने बहाल करने का डोगर साहब को फैसला दे दिया था, वो फैसला नहीं मान रहे, अभी तक किसी आइन को तस्लीम नहीं कर रहे। इलेक्शन करवाने का सुप्रीम कोर्ट ने कहा, इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल भी जारी कर दिया। आईएसआई के आज और आईबी के लोग वहां पहुंच के कहते हैं जी कि हम इलेक्शन नहीं करवा सकते क्योंकि सिक्योरिटी का मसला है। अब इलेक्शन कमीशन ने फैसला करना है और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट में मामला जाता हुआ नजर आ रहा है। या तो इलेक्शन कमीशन ही गैरत खा ले और कहे जी कि जो भी होगा इलेक्शन तो करवाने हैं, आप हमें फोर्सेस दें, इतनी हमें चाहिए, आप पाबंद हैं देने के, या आइन कहता है। अगर तो वो ये कहता है फिर तो ठीक है, फिर तो करना पड़ेगा। वो ये नहीं कहता, मामला फिर सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। फिर ये जो डाइन है बाहर बैठी हुई, ये टारगेट करेगी जजों को, फिर ये अपनी मर्जी के जज लगवाएंगे, और फिर आप देखेंगे कि मामला फिर उसी तरह से लटकाने की कोशिश की जाएगी। ये जुल्म हो रहा है पाकिस्तान पे। आप जरा देखें उनका पहले का बयान क्या था। जिले शाह ने गिरफ्तारी दी थी, उससे पहले कोई उसकी खबर या कॉल वगैरह आपके पास आई? टेलीफोन है मेरे पास है। उसने किसका आया था, क्या कह रहे थे? उन्होंने कहा जी मैं गिरफ्तार हो गया। मैं कहा, कोई बात नहीं। अच्छा। बेटे के साथ मेरी बात हुई इसकी कि मैं गिरफ्तार हो गया, कि तुसी परेशान ना होना। मैंने कहा नहीं। ड्यूरिंग अरेस्ट में ये इसको मारा गया है। इनकी प्रिजन वैन में बेटे से बात भी हुई थी और इन्होंने कहा था कि इसको अरेस्ट में ही मारा गया है। इन पे कितना दबाव डाला गया होगा कि अपना जवान बेटा इनका चला गया। बदतरीन तशद्दुद किया आईएसआई वालों ने। इसके बाद भी ये सूरत हाल है कि वो अपने बेटे के लिए भी इंसाफ लेने की उन्हें इस गंदे गले सड़े निजाम से उम्मीद नहीं है। मेरे पाकिस्तानियों, अल्लाह उस कौम की मदद करता है जो अपनी मदद आप करती हैं। हम जितना बोल सकते हैं, जितना हकायक से आपको आगाह कर सकते हैं, कर रहे हैं, लेकिन उठना इस कौम को पड़ेगा। एक इंसानों के समंदर को खड़ा होना पड़ेगा। कुछ लोग ओवरसीज पाकिस्तानियों से सवाल करते हैं कि आप आए ना पाकिस्तान। ओवरसीज पाकिस्तानी जो इस वक्त हेल होल है ना, इससे निकल के बाहर आ गए हैं, फिर भी वो तुम्हारा साथ दे रहे हैं। कई लोग राब्ता करते हैं कि हम जितना कर सकते हैं कर रहे हैं, जितना बोल सकते हैं बोल रहे हैं,
جس طرح اوورسیز پاکستانی کھل کے بول سکتے ہیں، پاکستان میں تو کوئی بول ہی نہیں سکتا، وہ نکل آئے۔ لیکن جو پھنس گئے ہیں اس کنویں میں، انہوں نے کیا کرنا ہے؟ غلامی کرنی ہے ساری زندگی؟ کیا کرنا ہے؟ کیا فیصلہ کیا کرنا ہے اس قوم نے؟ ایسے جانوروں سے بدتر زندگی ہے۔ عمران خان نے قرآن کی آیت پوسٹ کی، اللہ پاک سورہ اعراف کی آیت نمبر 179 میں ارشاد فرماتے ہیں، اور ہم نے دوزخ کے لیے بہت سے جن اور آدمی پیدا کیے ہیں، ان کے دل ہیں کہ ان سے سمجھتے نہیں، ان کی آنکھیں ہیں کہ وہ ان سے دیکھتے نہیں، اور ان کے کان ہیں کہ وہ ان سے سنتے نہیں ہیں، وہ ایسے ہیں جیسے چوپائے ہوتے ہیں، یعنی گائے بھینسیں جیسے ہوتی ہیں، بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہی میں زیادہ ہیں، یہی لوگ ہیں غافل۔ یہ عمران خان نے آیت پوسٹ کی ہے۔ یہ کن کے لیے؟ یہ سب کے لیے ہے، کمپنی کے لیے ہے، یہ مخالف سیاستدانوں کے لیے ہے، یہ پوری قوم کے لیے بھی ہے۔ ہم چوپائے بن گئے ہیں، نہ ہمیں یہ ظلم نظر آ رہا ہے، نہ ہمیں یہ دھونس دھمکی اور بدماشی سے یہ ملک چل رہا ہے اس ٹائم، ISI کی بدماشی سے یہ ملک چل رہا ہے اس وقت۔ یہ کسی کو بھی اٹھا کے مار سکتے ہیں، جو بولے گا اس کے فیملی کو اٹھا کے لے جائیں گے، ماریں گے، قتل کریں گے، ننگا کریں گے، ہر غلط کام کریں گے۔ اس ٹائم یہ ملک ایسے چل رہا ہے، کب تک چلے گا ایسے؟ مجھے بتائیں۔ اس کو پولیس نے نہیں مارا، پولیس والے خود کہہ رہے ہیں ہم نے نہیں مارا۔ ٹائم لائن یہ کہتی ہے کہ جس دوران یہ پولیس کے پاس تھا اور جب اس کی ڈیڈ باڈی اسپتال پہنچی، بیچ کا گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ یہ غائب رہا۔ یہ کدھر رہا ہے؟ یہ ISI کے کسی سیف ہاؤس میں گیا ہوگا، اسے لے کے گئے ہوں گے، وہاں اسے مارا گیا ہوگا، کیونکہ ISI کے لوگ زمان پارک میں بھی کھڑے ہوئے ہیں، وہ پل پل کی خبر دیتے ہیں۔ اس کی بہت ساری باتیں بھی انہیں بری لگتی تھیں، یا یہ ان کے لیے ایک چوائس تھا کہ اس کو ماریں گے، سب سے ڈائی ہارڈ ہے، یا اس کو کورس کرنے کی کوشش کریں گے، اس سے باتیں نکلوانے کی کوشش کریں گے۔ جو بھی انہوں نے کیا ہے، لوگوں میں خوف پیدا کرنے کے لیے کیا ہے، لیکن یہ ٹارگٹ کر کے مارا گیا ہے، اور اب اس کے والد کے ساتھ یہ ظلم کیا گیا ہے۔ ایسا نظام کب تک چل سکتا ہے میرے پاکستانیوں؟ مجھے بتاؤ۔ جب تک انسانوں کا سمندر نہیں اٹھے گا اور پورا ملک جام نہیں ہو جائے گا، کہ یہاں تک کہ یہ منتیں سماجتیں کرتے، پاؤں پکڑتے آئے عمران خان کے پاس کہ صرف آپ کی کال پہ یہ لوگ گھر جائیں گے، خدا را ان کو گھر بھیجیں، پورا ملک بند ہو گیا ہے، تب تک یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے، یہ قتل کریں گے عمران خان کو، تب یہ قوم روئے گی، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تب دھاڑے مار کے رونے اور لاکھوں کے جنازے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ آپ اپنے لیے ہمیشہ ہمیشہ کی غلامی قبول کر چکے ہوں گے۔ پاکستان میں جسے عرب ممالک کی طرز کا بادشاہی سسٹم ہے نا، کمپنی وہ لانے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ شریفوں اور زرداریوں کو ایک شاہی خاندان کا درجہ دے دیا ہے کمپنی نے، اور اب انہی کی نسلوں کی آگے غلامی ہم نے کرنی ہے، اور نسل در نسل کرنی ہے۔ صرف عمران خان واحد رکاوٹ ہے اس بادشاہت کے راستے میں، اور اس کو کمپنی قتل کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ صرف نائل نہیں کرنے کا، نائل تو یہ کریں گے ہی کریں گے، یہ نواز شریف کو زبان دے چکے ہیں کہ ہم اس کو الیکشن میں نہیں آنے دیں گے۔ وہ کس حد تک جائیں گے یہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، پکے معاہدے ہو گئے ہیں، لکھ کر دیا جا چکا ہے۔ جب تک ایک شدید ترین رد عمل خود سے نہیں آئے گا، ایک بار آپ نے دیا تھا، بہت کچھ بدل گیا تھا 10 اپریل کی رات کو۔ اگر آپ وہ رد عمل نہ دیتے، تحریک انصاف ٹوٹ چکی ہوتی۔ اس رات نے تحریک انصاف کو ٹوٹنے سے بچایا، اور ایک بڑی موومنٹ شروع ہوئی۔ آپ کو ایک بار پھر ایسا ری ایکشن دینا پڑے گا، بلکہ اس رات سے بھی زیادہ، لیڈر کے بغیر باہر نکل کے پرامن رہیں، لیکن سب کچھ بلاک ہو جائے، پورا ملک جام کر دیں آپ، تب جا کے یہ مسئلہ حل ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ یہ یاد رکھیے گا، الیکشن کے راستے میں یہ رکاوٹیں ڈال رہے ہیں، جتنی بھی کوشش کر لیں، بالآخر آئین توڑے بغیر یہ الیکشن نہیں روک سکتے۔ یہ آئین توڑنے کی طرف جائیں گے تو امتحان ہے، سپریم کورٹ کھڑی ہوتی ہے یا نہیں، وہ بھی نہیں کھڑی ہوتی تو عوام کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، یا غلام بن جائیں یا کھڑے ہو جائیں اور باہر نکل پڑیں۔ دیکھتے ہیں کہ یہ آخری مارکا کس طرف جاتا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ۔